औज़ुबिल्लाहिमिनश्शैतानिर्रजीम बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। मेरे प्यारे प्यारे बुजुर्गों, बहनों, नौजवानों, अस्सलाम वालेकुम व रहमतुल्लाहि व बरकातुहू। मैं हूँ साईं बाबा हैदर अली शाह जहाने वाला। मेरी दुआ है कि अल्लाह पाक आपको हर खुशी दे, सेहत में, इज़्ज़त में, महल में, रिज़्क़ में, औलाद में, घर में। मेरा अल्लाह पाक बरकतें ही बरकतें अता करे, आमीन सुम्मा आमीन। तो जनाब, मैं गुजारिश करूंगा जो मेरे भाई चैनल नया देख रहे हैं, मेरे चैनल को सब्सक्राइब भी कर दें और घंटी को भी प्रेस कर दें और दोस्तों से शेयर भी कर दें, क्योंकि आज की वीडियो भी बहुत ज़बरदस्त है। आप देखेंगे और सुनेंगे तो आपका बहुत दिल खुश हो जाएगा, क्योंकि जो लोग अमल में नाकाम हो जाते हैं और चिल्ला नहीं कर सकते, वो बार बार मुझे वॉइस मैसेज करते हैं और फ़ोन करते हैं कि साईं बाबा हमें इजाज़त दें, हम चिल्ला करना चाहते हैं। तो बेटा, आप ये सोचें कि आपने पहली जमात में स्कूल में पढ़ रहे हैं, तो अभी आप मास्टर साहब को जब मिस को बोलें कि मुझे मैट्रिक में बिठाएं, तो क्या वो आपको बिठाएगा? कभी नहीं बिठाएगा, क्योंकि आप पहली जमात के तालिब इल्म हैं और मैट्रिक में जाना चाहते हैं, तो उस्ताद कभी नहीं आपको बिठाएगा, क्योंकि आपको पढ़ना नहीं आता। तो जनाब, आप बड़े हैवी चिल्ले मांगते हैं। पहले आपने कभी ज़कात नहीं दिया, चिल्ला नहीं किया, कोई वजीफ़ा नहीं किया, और आप सूरतुल जिन का और सूरत मुज़म्मिल का और नादे अली के चिल्ले मांगते हैं। समझो ये मैट्रिक है और 12 जमात आप मेरे से मांग रहे हैं, और पहली जमात भी आपने नहीं पढ़ी। तो बेटा, इसमें सीधा मौत है, और मैं आपको इजाज़त दे दूंगा तो आप पागल हो जाएंगे, या आप लूले लंगड़े हो जाएंगे, या तो आप मर जाएंगे, क्योंकि सूरत जिन और सूरत मुज़म्मिल और नादे अली ये आखिरी आमिल करता है, उससे पहले छोटे छोटे अमल करता है। तो इसलिए मैं आपको इजाज़त नहीं दे सकता हूं कि आपको मैंने नहीं देखा कि आपके अंदर कितना रूहानियत है, और आप माँ बाप के फर्माबरदार हैं, और आपने माँ बाप की खिदमत की है, माँ बाप आपसे राज़ी है या नहीं, आप हलाल का रिज़्क कमाते हैं और हलाल का रिज़्क खाते हैं या नहीं, आप 5 वक्त नमाज पढ़ते हैं, रात को इबादत करते हैं या नहीं। तो बेटा, बहुत कुछ देखना पड़ता है। मैं आपसे गुजारिश करता हूं कि आप इतनी भारी भारी चीज़ें नहीं मांगा करें, क्योंकि इसमें सीधा मौत है, और मौत के मुंह में मैं आपको नहीं उतार सकता हूं। तो जनाब, आप अमल करना चाहते हैं तो पहले माँ बाप की खिदमत करें। अगर कामयाबी आप चाहते हैं तो माँ बाप की खिदमत करें। आप यूट्यूब पे देखते हैं, आपको कोई वजीफा बता देता है, कोई चिल्ला बता देता है, तो आप करना शुरू हो जाते हैं। तो बेटा, ऐसा नहीं किया करें, क्योंकि अगर आपके ऊपर रुज्जत होगी तो आप कहीं के भी नहीं रहेंगे, दर पधर हो जाएंगे और आप जलील ख्वार हो जाएंगे। क्योंकि जो आमिल इजाज़त नहीं देता है, आप किसी का ही अमल उठा के अमल करना शुरू कर देंगे तो आपके ऊपर रुज्जत हो जाएगी। जब इंसान के ऊपर रुज्जत होता है तो इंसान फिर जिंदगी में नहीं संभल सकता है, और ना उसको कोई बचा सकता है, क्योंकि रुज्जत ऐसी चीज़ है कि उसके पीछे जिनायत पड़ जाती है और तरह तरह की मुसीबतों में डाल देती है, और घर वीरान कर देती है, और घर से बेदखल कर देती है, और इंसान दर दर के ठोकरें खाता है। आपने देखा होगा कि कई बाबे, तौबा इस्तगफार, अल्लाह पाक माफ़ करे, कई बाबे अपने घर से भी बाहर हो गए, और कई बाबों के पाँव में चप्पल नहीं है, और कई बाबों के कपड़े नहीं है, और बिल्कुल मिट्टी में पड़े रहते हैं। तो क्या होता है, ये रुजत हो जाती है। तो जनाब, मैं आपको जो अमल बता रहा हूँ और तरीका बता रहा हूँ, इंशाल्लाह आप इसके ऊपर चलेंगे तो बिल्कुल अल्लाह पाक आपको ज़रूर कामयाब करेगा। तो जनाब, आप 5 वक्त नमाज पढ़ा करें और माँ बाप की खिदमत किया करें, और पीर मुर्शिद की आप इज़्ज़त, एहतराम और खिदमत किया करें, और मज़ारों पे बार बार जाया करें। अगर किसी ने चिल्ला किया, मुर्शिद ने या उस्ताद ने, अगर उसने पहले आप खुद कामयाब हो गया है तो आपको इजाज़त देगा तो आप भी कामयाब हो जाएंगे, वरना नहीं हो सकते। क्योंकि आजकल लोग किताबों में देख के और यूट्यूब पे बता रहा है, और लोग उसको देख के अमल कर रहे हैं, तो वो कभी कामयाब नहीं हो सकते, और वक्त भी बर्बाद करते हैं, अपना टाइम भी बर्बाद करते हैं, और अपनी सेहत भी बर्बाद करते हैं। तो जनाब, अमल आप उससे लिया करें जिसने चिल्ला किया हो,
اس کی اجازت اگر اس نے آپ کو دے دیا تو انشاءاللہ آپ کامیاب ضرور ہو جائیں گے۔ تو جناب اس میں جب آپ چھوٹے چھوٹے عمل کرتے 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 جب آپ فیض حاصل کرتے، ماں باپ سے بھی فیض حاصل کر لیا، دعائیں حاصل کر لی، اور پیر و مرشد سے بھی آپ نے فیض حاصل کر لیا، دعا لے لیا، کسی مزار ہستی صاحب ہستی سے بھی آپ نے جناب فیض حاصل کر لیا، تو پھر آپ سورۃ الجن اور سورۃ المزمل کے چلے کر سکتے ہیں۔ اور اس کا کرنے کا طریقہ یہ ہوتا ہے کہ مربع خور جلائے جاتے ہیں۔ جب مربع خور جلائے جاتے ہیں تو جنید کی آمد شروع ہو جاتی ہے۔ جیسے آپ پڑھائی شروع کریں گے اور اپنے ساتھ آپ نے کولوں کو انگارہ کرنا ہے اور مربع خور اس کے اوپر آپ ڈالتے جائیں گے، جیسے اس کا دھواں اٹھے گا اور خوشبو اٹھے گی تو جنید کی آمد شروع ہو جاتی ہے اور جنید خوش ہوتی ہے اور کامیابی ملتی ہے۔ اور جناب آپ چلے کرنے عمل کرنے سے پہلے جو آپ کی ہستی ہے، اگر آپ کی ہستی مرغی ذبح کرنے کی ہے تو آپ نے مرغی صدقہ دینا ہے، کیونکہ صدقہ سر کا دینا ہے۔ آپ کو معلوم ہے کہ اللہ پاک جتنا ہزار بلاؤں کا حل صدقہ رکھا ہے۔ حضور کریم صلی اللہ علیہ وسلم فرماتے ہیں کہ جب آپ صدقہ دیتے ہیں، آپ کے اوپر کوئی مصیبت آ رہی ہوتی ہے تو اللہ پاک اسے ٹال دیتا ہے۔ تو جناب آپ کی ہستی مرغی ہے تو آپ نے مرغی کا صدقہ دینا ہے اور آپ نے عمل شروع کرنا ہے یا چلا شروع کرنا ہے۔ اور مرشد بھی کامل ہونا چاہیے، استاد بھی کامل ہونا چاہیے۔ جس نے پہلا چلا وہ کر چکا ہے، اس کی اجازت آپ کو اگر دیتا ہے تو جناب اگر جس کی ہستی ہے بکرے ذبح کرنے کی تو آپ کالا بکرا لیں اور اپنے اوپر صدقہ کریں اور پھر آپ عمل شروع کریں۔ اس سے پہلے جناب آپ کو مربع خور بھی لینے پڑیں گے۔ مربع خور طرح طرح کے ہوتے ہیں، وہ آپ کو استاد بتائے گا کس ٹائم مربع خور جلائے جاتے ہیں اور کون کون سے عمل سے مربع خور جلائے جاتے ہیں اور کون سے مربع خور سے جنید خوش ہوتی ہے تو جناب وہ آتی ہے۔ تو جناب مربع خور میں آپ کو کچھ بتا دیتا ہوں اور آپ غور سے سننا ہے۔ جویتری، مایا، کندری، مربع خور، گوگل، لوبان، اود، سندل اور کچھ پیپل درخت ہوتا ہے، پیپل کا ایک درخت ہوتا ہے، اس کا جو پتے ہوتے ہیں سوکھے وہ بھی استعمال کیے جاتے ہیں۔ اس میں بہت سے مربع خور ہوتے ہیں، وہ آپ کو پتہ نہیں ہے، وہ صرف آپ کو استاد ہی بتا سکتا ہے۔ تو جناب مربع خور جو جلانے ہوتے ہیں وہ آپ کو استاد بتا سکتا ہے کہ کس وقت کون سے عمل میں آپ نے مربع خور جلانے ہیں اور کس وقت آپ نے صدقہ دینا ہے اور کالے بکرے کا صدقہ دینا ہے۔ تو جناب جب میں چلے کرتا تھا تو 1 سال میں پیسے اکٹھے کرتا رہتا تھا۔ جب میرے پاس 1,00,000 1,50,000 روپیہ جمع ہو جاتا تھا تو میں جاتا تھا مہنگے مہنگے اچھے اچھے مربع خور لاتا تھا جو مدینہ پاک میں اور مزاروں پہ جلائے جاتے ہیں۔ تو جناب میں پہلے بھی کالا بکرا دیتا تھا اور 20 دن کے بعد پھر بھی کالا بکرا صدقہ دیتا تھا۔ جب میں عمل آخری میں پہنچتا تھا کر لیتا تھا تو تب بھی کالا بکرا صدقہ دیتا تھا۔ تو بیٹا کامیابی ایسے حاصل نہیں کی جاتی کہ آپ گھر میں بیٹھ کے فون کرتے ہیں کہ سائیں بابا ہمیں اجازت دیں۔ یہ عمل ہیں، اگر تھوڑی سی بھی آپ کے غلطی ہوگی تو سیدھا آپ موت کے منہ میں جائیں گے یا پاگل ہو جائیں گے یا آپ لولے لنگڑے ہو جائیں گے۔ اگر آپ کو عمل چاہیے تو آپ 1 سال پہلے تیاری کریں، تیاری کرنے کے بعد اپنے پیر و مرشد کے پاس جائیں، اس سے اجازت لیں اور طریقہ آپ پوچھیں اور ان طریقے کے اوپر آپ چلیں گے تو انشاءاللہ آپ کامیاب ہو جائیں گے۔ اور ہو سکتا ہے کہ میں پارٹ 2 بھی بناؤں، کیونکہ یہ اہم مضمون ہے کہ انسان کی زندگی اور موت کا ہے، اور پاگل بھی ہو سکتا ہے اور لولا لنگڑا بھی ہو سکتا ہے، اور ہر بندہ چلے میں بیٹھ جاتا ہے، یوٹیوب پہ دیکھتا ہے تو بیٹھ جاتا ہے چلے میں اور چلا کرنا شروع کر دیتا ہے۔ پتہ یہ چلتا ہے کہ اس نے وقت بھی برباد کیا، پیسہ بھی برباد کیا اور ٹائم بھی برباد کیا اور کامیابی بھی نہیں ہوئی اور رجت کا شکار بن گیا۔ رجت کے شکار کے بارے میں بھی میں آپ کو تفصیل سے بتاؤں گا اور انشاءاللہ پارٹ 2 بناؤں گا۔ اسی ویڈیو کے ساتھ مجھے اجازت دیں۔ پاکستان زندہ باد، آستانہ عالیہ نورانی زندہ باد، سائیں بابا حیدر علی شاہ جہانی والے کو اجازت دیں۔
اگر زندگی رہی تو اگلی ویڈیو میں ضرور ملیں گے. اس وقت تک اللہ حافظ.